अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तो आज हम बात करने जा रहे हैं मुख्तलिफ टॉपिक्स के ऊपर। तो आइए करते हैं वीडियो स्टार्ट। पाकिस्तान के माली हालात चाहे कितने भी ख़राब क्यों ना हो, लेकिन पाकिस्तान कभी भी अपने मुसलमान भाई ममालिक की मदद करने में पीछे नहीं रहा। मलेशिया और थाईलैंड इस वक्त इंतहाई मुश्किल वक्त को फेस कर रहे हैं। पिछले एक हफ्ते में इन दोनों ममालिक में बारिशों की वजह से 35 अफराद मर चुके हैं और 2.5 लाख के करीब मुतासिर हो चुके हैं। इसी सैलाबी सूरत हाल की वजह से मलेशिया को अब तक $224 मिलियन का नुकसान भी हो चुका है, जो कि पाकिस्तानी रुपए में तकरीबन 6.5 लाख बिलियन रुपए बनते हैं। मलेशिया के इस मुश्किल वक्त में वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने बाकायदा तौर पर मलेशिया के प्राइम मिनिस्टर को फ़ोन किया है। वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने पाकिस्तानी अवाम की जानिब से 40 टन इमदादी सामान भी मलेशिया के लिए रवाना कर दिया है, जिसमें फ़ूड, कंबल, टेंट और अद्वियात वगैरह शामिल है, और अगले हफ्ते मज़ीद 40 टन इमदादी सामान मलेशिया के लिए रवाना किया जाएगा। पाकिस्तान मलेशिया ही नहीं बल्कि फ़लस्तीन और लेबनान के मुसलमान भाइयों के लिए भी अब तक इमदादी सामान से भरे 21 तैयारे भेज चुका है, और पिछले ही हफ्ते पाकिस्तान के तैयारे ने 17 टन इमदादी सामान फ़लस्तीनियों की मदद के लिए शाम के कैपिटल में भेजा है। पाकिस्तान इखलाकी ही नहीं बल्कि कानूनी तौर पर भी यूएन में फ़लस्तीन के हक़ में खड़ा है और इस बात पर जोर देता है कि इसराइल फ़लस्तीन में नस्ल कशी बंद करे और फ़लस्तीन के लिए एक नई रियासत बनाई जाए जिसका कैपिटल यरूशलेम होगा। ये गूगल मैप आपकी जान भी ले सकता है। इंडिया की रियासत उत्तर प्रदेश के शहर बरेली में 3 अफराद एक गाड़ी में गूगल मैप का इस्तेमाल करके सफ़र कर रहे थे। अब ये वो पुल है जहां से उनकी गाड़ी नीचे गिरती है और ये तीनों अफराद मौके पर ही मर जाते हैं। दरअसल जिस सड़क पर वो सफ़र कर रहे थे उस सड़क पर मौजूद एक पुल अंडर कंस्ट्रक्शन था। पुल का आधा हिस्सा बन चुका था और आधा हिस्सा अभी बनना बाकी था। क्योंकि ये लोग गूगल मैप का यूज़ करके सफ़र कर रहे थे तो गूगल मैप ने इन्हें इस नामुकम्मल पुल पर चढ़ा दिया, जिसके बाद इनकी गाड़ी इंतहाई ऊंचाई मुकाम से नीचे गिरी और ये तमाम अफराद मर गए। अब इन तमाम हलाकतों के बाद कंस्ट्रक्शन डिपार्टमेंट के कुछ अहलकारों के खिलाफ एफआईआर जारी की गई है, क्योंकि उनकी जानिब से ज़ेर तमीर पुल पर किसी किस्म का बैरियर या बोर्ड नहीं बनाया गया था जिस पर अंडर कंस्ट्रक्शन लिखा हो। इस हवाले से गूगल मैप का कहना है कि वो इस वाक़ये पर इंडियन गवर्नमेंट से मुसलसल राब्ते में है और इन्हें हर तरह का ताउन करेंगे। अब पाकिस्तान में रोज़ाना की बुनियाद पर 1 लाख से भी ज़्यादा अफराद गूगल मैप यूज़ करते हैं और गूगल मैप की एरर की वजह से अक्सर औक़ात बहुत से अफराद को मौत का सामना करना पड़ता है। इस सब का मकसद आप लोगों को आगाही देना है कि कभी भी आंखें बंद करके गूगल मैप पर भरोसा ना करें और नए लोकेशन पर स्पीड आहिस्ता रखें। हम किसी से कम नहीं है, ऐसा प्रूव करके दिखाया है मोहम्मद इब्राहिम ने। मोहम्मद इब्राहिम गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाने वाले दुनिया के सबसे कम उम्र मार्शल आर्टिस्ट बन चुके हैं। मोहम्मद इब्राहिम ने बड़ा कारनामा सर अंजाम देते हुए 1 मिनट में मार्शल आर्ट किक के जरिए 45 बोतलों के ढक्कन को कामयाबी के साथ खोला है। अगर इस रिकॉर्ड से पहले की बात की जाए तो ये रिकॉर्ड 40 बोतलों को किक के साथ खोलने का था। इस कामयाबी को मोहम्मद इब्राहिम ने अपने तमाम पाकिस्तानियों के नाम किया है और ख्वाहिश जाहिर की है कि वो पाकिस्तान प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ और गवर्नर सिंध से मुलाकात करना चाहते हैं। ये आपको बता दूं कि मोहम्मद इब्राहिम पाकिस्तान की तारीख में सबसे ज़्यादा वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाने वाले मार्शल आर्ट्स मास्टर राशिद नसीम के बेटे हैं। राशिद नसीम अब तक पाकिस्तान के लिए 125 वर्ल्ड रिकॉर्ड बना चुके हैं। राशिद नसीम ही नहीं बल्कि उनकी 7 साला बेटी भी अपने भाई इब्राहिम से पहले वर्ल्ड रिकॉर्ड बना चुकी है। बात यहीं पर ख़त्म नहीं होती। राशिद नसीम के वालिद और उनकी वाइफ भी गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में अपना नाम दर्ज करवा चुके हैं, जबकि उनके 16 शागिर्द भी गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड होल्डर हैं। राशिद नसीम का कहना है कि हुकूमती सरपरस्ती के बगैर उनका ये सफ़र बहुत मुश्किल हो चुका है, लेकिन वो इन मुश्किलात के बावजूद भी हिम्मत नहीं हार रहे। पाकिस्तान और रशिया के दरमियान गेम चेंजिंग रेलवे लिंक बनने जा रहा है जो फ्यूचर में पाकिस्तान की तकदीर बदल सकता है। एज़ यू नो, अमेरिका के बाद इस दुनिया में सुपर पावर मौजूद है तो वो चाइना और रशिया है। चाइना के साथ ऑलरेडी पाकिस्तान सी पैक के ज़रिए कनेक्ट है और रशिया के साथ पाकिस्तान बजरिया एयर और सी ट्रेड तो करता है, लेकिन लैंड रूट के ज़रिए ये ट्रेड मुमकिन नहीं हो पाई। लेकिन अब ये कमी भी पूरी होने को है। हाल ही में पाकिस्तान के डेलीगेशन ने रशिया के शहर मॉस्को का दौरा किया है और इस दौरा के दौरान बहुत से एग्रीमेंट देखने को मिले हैं, लेकिन गेम चेंजिंग अपडेट ये है कि
بہت جلد رشیا کو پاکستان کے ساتھ ایک ریلوے نیٹ ورک کے ساتھ کنیکٹ کر دیا جائے گا۔ یہ ریلوے نیٹ ورک رشیا سے پہلے آذربائیجان اور ایران سے ہوتے ہوئے پاکستان تک ہوگی، اور آپ کو بتا دوں کہ رشیا کا ریلوے نیٹ ورک آذربائیجان تک اور آذربائیجان کا ریلوے نیٹ ورک ایران کے ریلوے نیٹ ورک سے آلریڈی کنیکٹ ہے، اور موسٹ سرپرائزنگلی ایران کا ریلوے نیٹ ورک بھی پاکستان کے ریلوے نیٹ ورک کے ساتھ مکمل طور پر کنیکٹ ہے۔ اب رشیا سے لے کے پاکستان تک ریلوے نیٹ ورک کا جال موجود ہے، اب صرف ضرورت ہے دونوں ممالک کے جانب سے اس ریلوے نیٹ ورک کو استعمال کر کے ایک دوسرے کے ساتھ ٹریڈ کرنے کی۔ پاکستان انرجی منسٹر اویس لغاری کی جانب سے کہا گیا ہے کہ مارچ 2025 سے انشاءاللہ پہلی ازمائشی ٹرین روس سے پاکستان آئے گی۔ پاکستان اور رشیا کے درمیان یہ ٹرین کا سفر 2 سے 3 ہفتوں پر محیط ہوگا، جو کہ پہلے فیز میں گڈز کی امپورٹ اور ایکسپورٹ میں استعمال کیا جائے گا۔ پاکستان اسٹاک ایکسچینج نے پاکستانی تاریخ میں تمام ریکارڈ توڑ دیے۔ اس وقت پاکستان کا 100 انڈیکس 1 لاکھ پوائنٹ کی سطح سے بھی اوپر چلا گیا ہے۔ پاکستان کی اکانومی کے لیے یہ اتنا اچھا سائن ہے کہ وزیر اعظم پاکستان نے قوم کو مبارکباد پیش کی ہے۔ وزیر اعظم پاکستان کا کہنا ہے کہ پاکستان اسٹاک ایکسچینج کی تاریخ میں پہلی بار 1 لاکھ پوائنٹ کو کراس کرنا یہ ظاہر کرتا ہے کہ بزنس کمیونٹی اور انویسٹرز موجودہ حکومت کی پالیسیز پر اعتماد کرتے ہیں۔ اب 2022 کے اینڈ پر اسٹاک مارکیٹ 20,000 کی سطح پر بند ہوئی تھی، یعنی محض 2 سالوں میں اس کی سطح میں 60,000 پوائنٹ کا اضافہ ہوا ہے۔ اسٹاک ایکسچینج میں اتنا بڑا اضافہ اس وجہ سے ممکن ہوا ہے کیونکہ پاکستان کی بڑی کمپنیز کے شیئرز میں اچھا خاصا اضافہ دیکھنے کو ملا ہے، جیسے آٹو شعبے کی کمپنی کے سازگار ایک شیئر کی قیمت 2023 میں 169 روپے تھی، جو کہ اس وقت 1,100 روپے تک پہنچ چکی ہے۔ اسی طرح ادویات بنانے والی کمپنی گلاسکو کی ایک شیئر کی قیمت 82 روپیز تھی، جو اب 350 روپے تک پہنچ چکی ہے، اور ہونڈا کمپنی کے شیئر کی قیمت 300 روپے سے بڑھ کر 860 روپے ہو گئی ہے۔ اب ان کمپنیوں کے شیئر میں اضافے کا مطلب یہ ہے کہ یہ کمپنی اچھا کما رہی ہیں، اور اچھی کمائی کا مطلب ہے کہ حکومت پالیسی ان کمپنیوں کے لیے بہترین کام کر رہی ہے۔ یہ تمام اشاریہ اس طرف اشارہ کرتی ہیں کہ پاکستان کی اکانومی بہتری کی طرف جا رہی ہے۔ خونی جنگ کے بعد بالآخر اسرائیل اور لبنان کے درمیان جنگ بندی کا اعلان ہو چکا ہے۔ حال ہی میں لبنان میں موجود حزب اللہ اور اسرائیل درمیان 60 دن کے لیے سیز فائر کا ایگریمنٹ سائن ہوا ہے۔ اس ایگریمنٹ کے تحت اسرائیل فورسز جو کہ اس وقت لبنان کے ساؤتھ میں موجود ہیں، وہ فورسز 60 دن کے اندر لبنان کے ساؤتھ ایریا سے نکل کر واپس اسرائیل چلی جائیں گی۔ اس کے ساتھ ہی لبنان حکومت حزب اللہ کے ذریعے کنٹرول علاقوں کو اپنے کنٹرول لے لے گی، اور حزب اللہ کو لبنان کے ساؤتھ یعنی اسرائیل کے بارڈر سے دور رکھا جائے گا۔ اب آپ کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ لبنان کے کچھ حصے اور حزب اللہ کا کنٹرول ہے، جبکہ لبنان کے باقی حصے پر لبنان کی سیاسی حکومت قائم ہے جو کہ اسرائیل کے ساتھ جنگ کے خلاف ہے۔ حزب اللہ اور اسرائیل کے درمیان جاری جنگ کی وجہ سے لبنان کے ساؤتھ سے 12 لاکھ لوگ نقل مکانی کر چکے ہیں، اور دوسری جانب سے اسرائیل کے نارتھ حصے سے بھی 50,000 کے قریب افراد نقل مکانی کرنے پر مجبور ہوئے ہیں۔ اسی جنگ کی وجہ سے اب تک لبنان کے 3,700 افراد شہید اور اسرائیل کے 130 افراد مارے جا چکے ہیں۔ لبنان اور اسرائیل کی جنگ تو فی الحال رک چکی ہے، لیکن غزہ میں ابھی بھی جنگ جاری ہے۔ پاکستان نیوی کی جانب سے شپ سے لانچ کیے جانے والے ایسے مسائل کا کامیاب تجربہ کیا گیا ہے۔ پاکستان نیوی کی جانب سے شپ سے لانچ کیے جانے والے ایسے میزائل کا کامیاب تجربہ کیا گیا ہے، جسے انڈیا کا S-400 اور اسرائیل کا آئرن ڈوم ایئر ڈیفنس سسٹم انٹرسیپٹ کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ اگر اس میزائل کو سمندر سے لانچ کیا جاتا ہے تو یہ انڈیا کے 350 کلومیٹر کے لینڈ ایریا پن پوائنٹ ایکوریسی کے ساتھ مکمل کامیابی کے ساتھ ہٹ کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے، اور سمندر میں یہ اپنی طرف 350 کلومیٹر ایریا میں موجود کسی بھی شپ کو نشانہ بنانے کی صلاحیت رکھتا ہے، اور سمندر میں اگر اپنی طرف 350 کلومیٹر کے ایریا میں موجود کسی بھی شپ کو نشانہ بنانے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ تو آج کے لیے صرف اتنا ہی، امید ہے آپ سب کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اللہ حافظ۔